बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से काफ़ी अपडेट्स हैं, उन पर बात करेंगे। लेकिन शुरू में ही एक ट्वीट किया है शहजाद अकबर साहब ने जिसमें दावा किया है कि सुप्रीम कोर्ट में सिंध से आने वाले जो एक जज हैं उनके चैम्बर से कोई रिकॉर्डिंग डिवाइस जो है वो बरामद हुई है और जिसके बाद बड़ी हलचल है। तो ज़ाहिर है शहजाद अकबर साहब ने खबर दी है, मैं भी इस पर कोशिश कर रहा हूँ कि कुछ पता चल सके कि क्या तफसीलात हैं। लेकिन ये आपको बता दूं कि जो सिंध से दो जज आए हैं उनमें एक जस्टिस शफी सिद्दीकी साहब हैं और एक जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर साहब हैं। जस्टिस शफी सिद्दीकी साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस है सिंध हाई कोर्ट के। अच्छा, उनका तो मुझे नहीं लगता कि अगर ये खबर दुरुस्त है कि कोई डिवाइस मिली है तो फिर वो शफी सिद्दीकी साहब के चैम्बर में, मुझे नहीं लगता कि उनके चैम्बर में होगी। और उसकी रीज़न ये है कि जो शफी सिद्दीकी साहब हैं वो चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट हैं जिन्होंने, जब सरकार ने, हुकूमत ने फ़ैसला किया, नून लीग ने और जरदारी ने ये फ़ैसला किया, नवाज शरीफ जरदारी और इस पूरे निज़ाम ने, कि हमने 3 जज लाने हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जस्टिस डोगर, जस्टिस खादिम सोमरो, जस्टिस आसिफ। तो जस्टिस शफी सिद्दीकी वो चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट हैं जिन्होंने फ़ौरी तौर पर उन्होंने मंजूरी दी जस्टिस खादिम सोमरो की, और उन्होंने कहा जी जो सरकार चाहती है तो कोई मसला नहीं है, तो उन्होंने फ़ौरन साइन कर दिए। मैंने, आपको याद होगा, एक व्लॉग किया था जब ये 6 जज आए थे, ये 6 जज आए थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। तो मैंने एक व्लॉग किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि इनमें से अगर मंसूर अली शाह साहब भी चीफ जस्टिस पाकिस्तान बन जाते और उनको सुप्रीम कोर्ट में जजेस लाने पड़ते तो 3-4 जज ऐसे थे इनमें से जो मंसूर अली शाह साहब भी लेकर आते। ऐसा नहीं है कि वो विदाउट मेरिट आए हैं। और वो कौन कौन से हैं जो अगर मंसूर अली शाह साहब भी चीफ जस्टिस होते तो वो उनको लाते। उसमें एक तो हैं, अब ये बात कर लेते हैं ना कि कौन कौन से 6 जजेस जो हैं वो याही अफरीदी साहब लाए और हुकूमत लाई। उसमें जस्टिस मोहम्मद हाशिम खान काकड़ साहब हैं। अच्छा, ये चीफ जस्टिस थे बलोचिस्तान हाई कोर्ट के, और ये आज 9 मई के केस सुनने वाले बेंच का भी हिस्सा थे, और इनके बड़े सख्त जो है वो रिमार्क्स आए। अच्छा, मेरिट पे भी इन्होंने आना था, लेकिन मसला ये है कि जब बलोचिस्तान हाई कोर्ट की बात होती है तो बलोचिस्तान हाई कोर्ट में की जब बात होती है तो उसमें मसला ये हो जाता है कि हमारा और पूरे पाकिस्तान का बलूचिस्तान के हवाले से तजर्बा जो है वो बहुत खौफनाक और दर्दनाक और अजियतनाक रहा है पाकिस्तान के हवाले से। मसलन कौन कौन से जज इधर आए बलूचिस्तान से, काजी फाइजी साहब चले, उससे पहले इफ्तिखार चौधरी को छोड़ भी दें, वैसे तो उन्होंने भी जो कुछ किया है वो आपके सामने है। लेकिन अभी आप देखें कि जो पाकिस्तान के साथ काजी फाइजी साहब कर गया है, इसका कई दहाइयों तक पाकिस्तान इसकी कीमत अदा करता रहेगा। जिस तरह से उसने 8 फरवरी के इलेक्शन करवाए, जिस तरह से उसने बल्ले का निशान छीना, जो कुछ उसने मुल्क के अंदर बर्बरियत करवाई, दरिंदगी करवाई, तो कई दहाइयों तक पाकिस्तान उस चीज़ से नहीं निकल सकेगा जो काजी फाइज ईसा जैसा मकरूह, घटिया, नीच, गलीज, गंदा किरदार जो इस मुल्क के साथ कर गया है। और आज वो घटिया इंसान अपनी शक्ल बदल के और कहीं बिल में छुपा हुआ है, सामने नहीं आता, तो मुंह दिखाने का नहीं रहा, पूरी दुनिया में आप कहीं नज़र नहीं आता, पाकिस्तान में वो कहीं नज़र नहीं आता। और पता चला कि एक जनाजे में गया तो वहाँ पे किसी ने ये नहीं कहा कि आप छाँव में आके खड़े रहें, धूप में अकेला मुंह उठा के खड़ा हुआ था। तो ये तो कुछ भी नहीं है, इन किरदारों के साथ बहुत कुछ होगा। अल्लाह करे पाकिस्तान में कभी कानून की हुक्मरानी आई, जब कभी इस मुल्क के अंदर कानून की हुक्मरानी आई तो सबसे पहले जिस शख्स को हथकड़ी लगा के और जो है वो अंदर डालना पड़ेगा और चाहिए वो काजी फाइज ईसा होगा। तो हमारा तजर्बा बलूचिस्तान के हवाले से काजी फाइज ईसा, उसके बाद जमाल खान मंदोखेल साहब आए, जमाल खान मंदोखेल साहब के डिसीजंस आपके सामने हैं। उसके बाद मोहतरम नईम अख्तर अफगान साहब आए, आपके सामने, उन्होंने काजी फाइज ईसा के साथ मिल के जिस तरह के फैसले किए। मंदोखेल साहब के रिमार्क्स बहुत शानदार होते हैं और फैसले तो कमाल ही होते हैं, वो फैसले तो आप जानते ही हैं। तो अब काजी फाइज ईसा, जमाल खान मंदोखेल साहब, नईम अख्तर अफगान साहब के बाद क्योंकि हाशिम काकड़ साहब आए तो मतलब इनके बारे में क्योंकि एक परसेप्शन थी कि ये काजी फाइज साहब के ग्रुप के हैं या उनके दोस्त हैं, तो इसलिए इनके हवाले से बड़ी नेगेटिविटी जो है वो पाई जाती थी और पाई जाती है। गो कि आज उन्होंने परसेप्शन की हद तक, आज उन्होंने जिस तरह के उनके बेंच ने जिस तरह के ऑब्जर्वेशन दिए हैं 9 मई के केसेस के ऊपर, सनम जावेद और शेख रशीद केस में, तो उसके बाद बहरहाल इनके हवाले से परसेप्शन पॉजिटिव बनना शुरू हुई है। लेकिन अभी आप कुछ नहीं कह सकते, अभी आगाज़ है, कोई पता नहीं चलता कि आगे चीज़ें किस तरह हों, लेकिन आज कम अज़ कम उनके हवाले से परसेप्शन बेहतर हुई है, होना शुरू हुई है। फिर उसके बाद जस्टिस दूसरे नंबर पर जो जज आए वो सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शफी सिद्दीकी साहब आए। उनके हवाले से मैं बात कर चुका हूँ कि ये सिंध से आए हैं, लेकिन सरकार को, जो इन्होंने सरकार को फेवर किया, अगर ये साइन ना करते तो जस्टिस खादिम सोमरो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नहीं आ सकते थे। और वो क्यों आए, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है। उसके बाद तीसरे नंबर पर जज आए सलाहुद्दीन पंवर साहब, असल जो सिंध से जो जज
اس نظام کے لیے بڑے خطرناک ہیں وہ صلاح الدین پنور صاحب ہیں، کیونکہ انہوں نے جس طرح کے سندھ ہائی کورٹ میں اپنے حلف کے مطابق آزادانہ فیصلے دیے وہ بہت ہی شاندار ہیں۔ اب آگے وہ کیا کرتے ہیں اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے، جہاں پہ وہ اچھے فیصلے کریں گے ہم ان کی تعریف کریں گے، جہاں پہ نظر آئے گا کہ انہوں نے اس نظام سے سودے بازی کر لیا تو وہاں پہ ہم تنقید کریں گے۔ لیکن صلاح الدین پنور صاحب کی میں نے اس دن بھی بہت تعریف کی تھی جب یہ آئے تھے، اور میرٹ پہ بھی انہوں نے آنا تھا صلاح الدین پنور صاحب نے، اور یہ اس بینچ میں بھی ہیں جو ججز کی سینئرٹی کا کیس سن رہے ہیں ججز، اور یہ صلاح الدین پنور صاحب وہ جج ہیں جنہوں نے طارق محمود جہانگیری صاحب جو ہیں جو ان کے خلاف ایک سینڈیکیٹ نے فیصلہ دیا تھا، ایک یونیورسٹی کے سینڈیکیٹ نے کہ ان کی ڈگری منسوخ کر دی تھی، تو اس فیصلے پہ سٹے جو کیا تھا وہ جسٹس صلاح الدین پنور صاحب نے کیا تھا۔ تو بڑے دبنگ جج ہیں، بڑے زبردست انہوں نے فیصلے کیے ہیں۔ تو سندھ سے 2 جج آئے ہیں، ایک شفیع صدیقی صاحب آئے ہیں، ایک صلاح الدین پنور صاحب آئے ہیں۔ اگر شہزاد اکبر صاحب کی بات درست ہے تو پھر وہ شفیع صدیقی صاحب تو نہیں ہوں گے، پھر وہ صلاح الدین پنور صاحب ہوں گے۔ اچھا، جو باقی 3 اور جج آئے سپریم کورٹ میں، وہ 4تھے نمبر پہ عامر فاروق صاحب آئے، لیکن عامر فاروق صاحب تو آپ کو پتہ ہی ہے کیوں آئے ہیں۔ اشتاق ابراہیم صاحب میرٹ پہ انہوں نہیں آنا تھا اگر منصور علی شاہ صاحب بھی چیف جسٹس ہوتے، اور اس کے بعد پھر علی باقر نجفی صاحب آئے ہیں۔ علی باقر نجفی صاحب اگر منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس پاکستان ہوتے تو یہ کبھی نہ آ سکتے، اور پی ٹی آئی نے بھی ماشاءاللہ ان کو ووٹ دیا ہے، کیونکہ بتایا جاتا ہے کہ ان کے بیٹے جو ہیں وہ علی ظفر صاحب کی لیگل فرم میں ہیں، تو اس لیے علی ظفر صاحب نے، اور میرا نہیں خیال کہ عمران خان صاحب سے پوچھ کے پی ٹی آئی نے ان کو ووٹ دیا ہے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں۔ اچھا، اب آ جائے اس بات پر کہ ایک تو بہت زیادہ بات ہو رہی ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب قائم مقام چیف جسٹس پاکستان ہیں، تو وہ کیا کر سکتے ہیں؟ میں آپ کو کیٹیگوریکل بتا دوں، کوئی ہوپس رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اس کی ریزن ہے، اس لیے نہیں کہ وہ کرنا نہیں چاہتے، وہ کر نہیں سکتے۔ وجہ کیا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی چیف جسٹس پاکستان جو ہیں وہ چائنا جانے سے پہلے اور ان کے قائم مقام چیف جسٹس بننے سے پہلے وہ تمام بینچز تشکیل دے کر گئے ہیں، اور وہ بینچز کیسے تشکیل دے کر گئے ہیں کہ ایک اس میں آزاد جج ہے تو 2 یحییٰ آفریدی صاحب اور اس نظام سے ہمدردی رکھنے والے جج ہیں۔ ایک تو بینچوں کی تشکیل وہ کر کے گئے ہیں، دوسرا وہ کیا کر کے گئے ہیں یحییٰ آفریدی صاحب، وہ یہ کر کے گئے ہیں کہ تمام کیسز وہ لگا کر گئے ہیں کہ کس کے پاس، خاص طور پہ 9 مئی کے کیسز وہ سب مار کر کے گئے ہیں، اور 9 مئی کے 95% کیسز کے خود فیصلے کر کے گئے ہوئے ہیں، اور جس طرح کہ انہوں نے وہ شاندار فیصلہ کیا ہے وہ میں اس پہ تفصیلی ویڈیو کر چکا ہوں، کوئی انہوں نے سوال نہیں اٹھایا، کوئی چیز نہیں کی۔ اور اسی طرح سے یحییٰ آفریدی صاحب ایک فل کورٹ میٹنگ بھی کر کے گئے ہیں، اور اگلی فل کورٹ میٹنگ کا کہہ گئے ہیں کہ وہ جو ہے وہ کریں گے۔ تو اور پھر ویسے بھی ان کے پاس سو اختیارات نہیں ہیں منصور علی شاہ صاحب کے پاس، آئینی ایشوز کے یہ کیسز خود سن نہیں سکتے، کسی کے سامنے لگا نہیں سکتے، تو کوئی کسی طرح کے منصور علی شاہ صاحب کے پاس اختیارات نہیں ہیں۔ لیکن گو کہ ان کے پاس اختیارات نہیں ہیں، لیکن پھر بھی منصور علی شاہ صاحب جب تک قائم مقام چیف جسٹس پاکستان اگلے 3 دن، تو اس نظام کے لیے بڑی پریشانی ہے۔ پریشانی یہ ہے کہ جو آج جو ایک بینچ تھا جس میں ہاشم کاکڑ صاحب جس کی سربراہی کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ صلاح الدین پنور صاحب ہیں اور اشتیاق ابراہیم صاحب ہیں، یہ 3 رکنی بینچ جنہوں نے 9 مئی کے کیسز لگائے۔ اور دیکھیں بظاہر تو یہ تھا کہ بدنیتی کے ساتھ الزام یہ لگا کہ یحییٰ آفریدی صاحب ان کے پاس اس بینچ کے پاس بدنیتی سے کیس لگا کر گئے ہیں، کیونکہ اس وقت نا اتنی عدم اعتماد ہے، اس لیے وجہ کیوں ہے؟ وجہ یہ ہے کہ آج تھے سپریم کورٹ میں 7 بینچ، اور 7 بینچ جو تھے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں جلدی جلدی کون سے 7 بینچ تھے۔ اور سوال یہ تھا کہ یحییٰ آفریدی صاحب نے یہ جو کیسز ہیں 9 مئی کے، جب وہ غیر موجودگی میں عمران خان صاحب کے، عمر سرفراز چیمہ صاحب کے، اعجاز چودھری صاحب کے، شیخ رشید صاحب اور صنم جاوید کے، یہ کیسز وہ اس بینچ کے سامنے کیوں لگا گئے جو 7ویں نمبر کا بینچ ہے؟ اور بینچ 1 جو ہے وہ منصور علی شاہ صاحب، محمد علی مزہ صاحب، شاہد بلال حسن صاحب پہ مشتمل ہے، 2 منیب اختر صاحب، عائشہ ملک صاحبہ، عقیل عباسی صاحب، یہ وہ بینچ تھا۔ اگر ایک کیس بھی اس بینچ کے پاس آ جاتا، منیب اختر صاحب کے پاس، عائشہ ملک صاحبہ اور عقیل عباسی صاحب کے پاس، تو پھر جو ان کیسز کے ساتھ ہونا تھا ڈیسیژن میں، آج ریمارکس تو دیے ان 3 ججز نے، اب فیصلہ کیا کرتے ہیں کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن اگر اپنا یہ جو یہ بینچ ہے اس کے پاس لگ جاتا تو بہت خوفناک فیصلہ آنا تھا اس نظام کے لیے۔